आमिर साहब, एक तो सियासी बैठक आज हुई थी, एक मुआशी बैठक आप कह लें वो भी हुई थी। इकॉनमी के हवाले से तो कहा गया कि माशाल्लाह ज़बरदस्त है, स्पीड काम चल रहा है, और सियासी बैठक में भी कहा गया माशाल्लाह स्पीड ही काम चल रहा है। जी, मुआशी बैठक की तो दूसरे अगले सेकंड में बात करेंगे। ज़रा सियासी बैठक की बात कर लें कि बर्फ़ तो पिघली है और उसका कई दफ़ा छोटी चीज़ों से बड़ी चीज़ों का अंदाज़ा ज़्यादा बेहतर लगता है। और एक छोटी सी चीज़ है मगर वो बहुत बड़ी चीज़ है, वो ये है कि जो मुश्तरका एलामिया इस बैठक के बाद हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान बेसिकली PTI और बाकी जो हुकूमती मुज़ाकराती टीम है, उसके बाद जो मुश्तरका एलामिया आया है उसके अंदर बहुत अरसे बाद ऑफिशियल जो उसकी स्टेटमेंट है उसमें इमरान खान का नाम लिया गया है। अभी वो जो बानी चेयरमैन के बाद, और ये बताया हामिद रज़ा साहब को मैं सुन रहा था, उन्होंने कहा जी हमने इसरार करके कहा कि ये इसके उनका नाम लिखें। तो ये जो एक बैंड था कि उनका नाम नहीं लिया जा सकता, तो आज ये ऑफिशियली ये ख़त्म हो गया और उसका ऐलान उन्होंने TV पे भी किया कि उन्होंने भी माना और कोई इसके ऊपर वो नहीं किया। तो ये कहने को तो छोटी चीज़ है, मगर यहाँ एक ये भी कभी किसी मुआशरे में नहीं हुआ होगा कि एक आदमी का कानून में नहीं है, कोई ऑफिशियली नहीं कहा जाता, मगर सबको पता था कि नाम नहीं लिया जा सकता। एक छोटी सी चीज़ बहुत बड़ी तब्दीली रूनुमा कर सकती है। अब ये है कि ये जो इसकी जो बाकी तफसीलात हैं जो हमें बताई गई हैं वो बड़ी लगती है वो यकतरफा ही है कि PTI की ही सुनी गई है। एक सुनाने वाली पार्टी है, दूसरी सुनने वाली पार्टी है। ये कोई बाहमी चार्टर ऑफ डिमांड्स नहीं है, वन साइडेड चार्टर ऑफ डिमांड। समझ भी आती है जो मजलूम है, जो दबी हुई है, उन्हीं की तरफ से होनी चाहिए, मगर फिर भी क्विड प्रो को तो होता है जब गुफ्तो शनीद होती है, बातचीत होती है, तो एक इधर से भी एक डिमांड आती है, दूसरी तरफ से भी आती है। तो दूसरी तरफ से डिमांड नहीं आई है, इनकी तरफ से PTI की जो डिमांड है वो बुनियादी उनकी 2-3 ही है, वही वाली पुरानी जो दोहरा रहे थे कि इमरान खान समेत पार्टी के रहनुमाओं कारकुनान को रिहा किया जाएगा और हुकूमत जो है जमानतों के केसेस में के हसूल में हायल नहीं होगी, मतलब रुकावट नहीं डालेगी। मतलब ये नहीं है कि वो जो है ये समझ भी आती है, मंतकी बात है कि ये नहीं है कि आपस में बातचीत होगी है। बहरहाल मुकदमात है जो है अदालतों में है, तो वो जब हुकूमत उसको परसू नहीं करेगी तो ऑटोमेटिकली वो कि हम नहीं परसू चार्जेस जो इस तरह होता है ना, हम उसको इंसिस्ट नहीं कर रहे, चार्जेस को पुट अप नहीं कर रहे, तो ऑटोमेटिकली फिर उसके बाद अदालतों के लिए कोई और चाराकार नहीं रहता सिवाय इसके कि वो छोड़ दिया जाए। तो दूसरा जो उनकी डिमांड मेन है उन्होंने पेश की है कि हक़ाइक़ लाने के लिए 9 मई और 26 नवंबर वाक़यात पर जुडिशल कमीशन बनाया जाए। और ये उन्होंने कहा है चार्टर डिमांड के लिए इमरान खान से मुशावरत का मौका दिया जाएगा। इसको भी उन्होंने मान लिया कि बिल्कुल मुलाकात करें। जो पहले मुलाकात करना ही बड़ा मुश्किल काम था कि मुलाकात करने जाते थे जो PTI के लोग वहीं से गिरफ्तार कर लिए जाते थे, तो अभी उन्होंने कहा जी बिल्कुल ना सिर्फ करें बल्कि ये भी कहा गया कि जो मुलाकात वहाँ पे बहुत कम वक्त के लिए और बड़े टाइट एनवायरनमेंट में होती है, मतलब कैमरा वैमरा लगे हैं, तो ये भी आज हामिद रज़ा साहब की बात से ये लगा कि ये भी माना गया है गुफ्तो शनीद के अंदर कि वो ज़्यादा देर की लंबी मुलाकात भी होगी, घंटे 2 घंटे होगा। और शायद ये राना सनाउल्लाह के हवाले से ये भी कहा गया कि कापी पेंसिल लेकर जाने की भी गुंजाइश होगी। उन्होंने कहा जी बेहतर एनवायरनमेंट में भी आप बात कर सकते हैं, मतलब ये है कि कैमरा उसके खौफ में नहीं है, बाहर तो नहीं है, मगर ये है कि लिख पढ़ के बजाय इसके कि वो, लेकिन तो वो गुंजाइश भी आमिर साहब कागज पेंसिल क्या वो तो कहते मेरी अंगूठी तक सूंघी जाती है, रखी जाती वो है, मगर उनकी तरफ से ये बात की गई, मगर हुकूमत की तरफ से जो उन्होंने इनकी ये डिमांड्स को भी गौर से सुना और खुद इनकरेज किया कि बिल्कुल ये भी सुनी जाएगी। और हुकूमत ने PTI के किसी मुतालबात पे कोई एतराज़ नहीं किया
اور بڑے خوشی خوشی جو ہے پی ٹی آئی کے تمام لوگ جو ٹی وی پہ ٹاک شوز میں آئے سب نے یہ کہا کہ جناب بڑے اچھے ماحول میں بات چیت ہوئی ہے، ہمیں سنجیدگی سے سنا گیا اور ان کا رویہ بڑا سنجیدہ تھا۔ اور دوسری طرف سے کیا ڈیمانڈ ہے، جب یہ کہا گیا تو رانا ثناء اللہ صاحب کا بس ایک بیان ٹی وی کے اوپر چل رہا ہے کہ انہوں نے کہا جی ہماری ایک ہی ڈیمانڈ ہے کہ آپ جو ہے حکومت کو سمودلی چلنے کا موقع دیں گے۔ اب اس کا پتہ نہیں کیا، یہ ساری گفتگو شنید جو ہے نا اس کا وہ کرکس جو ہے نا وہ یہ ہے کہ سموتھ چلنے کا موقع دیا جائے گا۔ اب اس کا کیا مطلب ہے، کیا جو ہے، کیونکہ یہ آج فیصل چودھری صاحب جو ہے شاید ہمیں جوائن تھوڑی دیر میں کر لیں گے، وہ انہوں نے آج اپنی پیکی بلائنڈرز والی کیپ پہنی ہوئی تھی، بڑے ماشاءاللہ خوبصورت نظر آ رہے تھے، تو انہوں نے یہ کہا کہ عمران خان کو کوٹ کر کے کہ ان کو آفر کی گئی تھی کہ آپ بنی گالہ شفٹ ہو جائیں۔ انہوں نے کہا جی یہ میں بعد میں، پہلے یہ ڈیمانڈز پوری ہونی چاہیے کہ بعد میں کنسیڈر کروں گا کہ یہ جانا ہے نہیں جانا۔ اب یہ اس کا کوئی جو ہے نا سمودھ چلنے کا موقع کا یہ کیا مہینے تک، چند مہینے تک یہ ہوگا، کیا کوئڈ پرو کو ہوگا، کیا 5 سال کے لیے؟ سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ کیا اس کے بعد مطلب یہ ہوگا کہ اگر ان کے رہائی ہو جائے، ان کی ڈیمانڈز پوری ہو جائیں تو کیا اس حکومت کو 5 سال کے لیے موقع دیا جائے گا کہ یہ اپنا ٹائم پورا کر لیں؟ کیونکہ 8 فروری والی کوئی اس کے اندر ڈیمانڈز کے اندر وہ تفصیل ہی نہیں ہے کہ اس کے اندر باقی ہے۔ عمران خان کی رہائی کی بات کی ہے، ورکر کے رہائی کی بات کی گئی ہے، اس کے بعد جو ہے 9 مئی اور 26 مئی اس کی تفتیش جوڈیشل انکوائری کی بات کی گئی ہے، مگر 8 فروری کے مینڈیٹ کا ذکر میں نے نہیں سنا۔ تو کیا اس کا مطلب ہے کہ جو ان کو رانا ثناء اللہ صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ ہمیں سمودھ گورنمنٹ کرنے کا موقع دیا جائے گا، تو کیا عمران خان اگر وہ چھٹ جائیں گے تو وہ چپ کر کے بیٹھ جائیں گے؟ کیا وہ جلسے جلوس نہیں کریں گے؟ کیا وہ تنقید نہیں کریں گے؟ کیا جو ہے اس کے بعد یہ مہینوں سلسلہ رہے گا یا سالوں رہے گا یا 5 سال تک ان کو بالکل یہ آرام سے گڈ پیپل، گڈ بیہیویئر، گڈ پیپل بن کے جو ہے یہ رہا جائے گا؟ سو یہ سوالات ہیں کافی زیادہ کہ جس کے متعلق جو ہے نا ابھی سوچ بچار جاری ہے۔ لیکن عامر صاحب یہ کہیں پر بھی طے نہیں ہے کہ صرف پی ٹی آئی کے ہی مطالبات کو تسلیم کیا جائے گا ان مذاکرات کے دوروں کے اندر، بلکہ ممکنہ طور پہ حکومت کی طرف سے بھی جو شرط آئے گی، اور بتایا جا رہا ہے کہ نواز شریف صاحب کی منظوری کے بعد یہ ساری چیزیں آگے بڑھیں گی۔ آج جو بتایا گیا ہے، میں حامد رضا صاحب کو سن رہا تھا اور باقی جو سپوکس پرسن ان کے پی ٹی آئی کے ہیں، انہوں نے کہا جی یہ ڈیمانڈ صرف ہماری گئی ہے۔ انہوں نے کہا ہماری کوئی ڈیمانڈ نہیں ہے، ان کی طرف سے کوئی ڈیمانڈ نہیں، اور یہ اب چارٹر آف ڈیمانڈ ان رائٹنگ یہ اگلی ملاقات کے بعد عمران خان کے بعد یہ پیش کریں گے۔ ان کی طرف سے کوئی آج کی میٹنگ کے اندر کوئی انہوں نے ڈیمانڈ پیش نہیں کی۔ انہوں نے کہا جی بس ڈیمانڈ ان کی، اور سمجھ بھی آتی ہے کہ مظلوم پارٹی ہے جو ایک نیچے لگی ہوئی ہے، تو ڈیمانڈ تو ان کی ہونی تھی، مگر پھر بھی کوشچن تو ہے کہ کیا ہے ان کی کیا مجبوری ہے کہ وہ جو ٹیبل کے آ کے بیٹھ گئے ہیں، کیا اندرونی پریشر ہے، کیا بیرونی پریشر ہے جس کی وجہ سے وہ بڑے ایک کوآپریٹو ماحول کے اندر حکومتی پارٹی جو بیٹھ گئی ہے، جو یہ خود اعتمادی ہے پی ٹی آئی کے اندر کہ جناب بالکل ہم بات چیت کے لیے ہے، وہ ایک کانفیڈنس نظر آتا ہے اور وہ چھپا بھی نہیں رہے ہیں، پی ٹی آئی والے بتا رہے ہیں کہ جناب گنڈاپور صاحب کا بھی رویہ اتنا زبردست، نرم دل، اور ایک کانفیڈنس آپ کو نظر آتا ہے کہ ان کے پاس کوئی انفارمیشن ہے کہ یہ جو بات چیت ان کی مجبوری ہے بات چیت کرنا، اور یہ ٹیبل پہ بٹھائے گئے ہیں اور ان کو ماننا پڑے گا، اور یہ نظر آتا ہے ان کی کانفیڈنس سے کہ ان کو، ورنہ اس سے پہلے بےتاشا میں خود ابھی بھی مجھے فار ایگزامپل یہ سوالات میرے بےتاشا ہیں کہ یہ کیا یہ ٹرک کی بتی ہے نہیں ہے،